डीसीज कर दो, डीसीज कर दो, डीसीज कर दो, एसपीज कर दो, डीआईजीज कर दो, कमिश्नर्स कर दो, एसीज कर दो, वजीर आला, वजीर आला, वजीर आला हुकूमत, जीबी हुकूमत, जीबी हुकूमत। बुलंद शान से हमारा ये सेशन चलेगा। आप लोग जहमत करें, बैठें, यहाँ से मालूमात हासिल करें, अवेयरनेस हासिल करें। आपको पता है खपुलों में एक सियासतदान अपने बेस पे जो है वहाँ फ्लोर मिल बनाने की कोशिश कर रहे हैं, क्योंकि आपको पता है ना फ्लोर मिल से कितने फायदे होते हैं। फ्लोर मिल एक करप्शन का गढ़ है, गढ़ अड्डा होता है। वहाँ से जनाब अली करोड़ों कमा लेते हैं वहाँ से लोग। अब हमारे यहाँ पे फ्लोर मिल को देखें ना, हमारा मुतालिबा है कि यहाँ स्कर्दू खुसूसन हल्का नंबर 2 में जितने फ्लोर मिल्स है उनको फौरन बंद कर दो। आवाम को ताज़ा ताज़ा साफ साफ गंदुम फराहम करो। आटा नहीं चाहिए हमें आटा नहीं चाहिए। आटा एक तो गंदा आटा है, एक तो सड़े हुए आटे हैं, एक तो जनाब अली इसमें करप्शन होता है रातों रात। कहाँ से कहाँ अहले सुन्नत भी आएंगे, अहले हदीस भी आएंगे, अहले तशय्युद भी आएंगे इंशाअल्लाह। कोई हमारा ये कौमी इशू है, ये कोई मजहबी इशू नहीं है। आप देख रहे हैं 2-3 दिनों से यहाँ इस धरने में पीपल्स पार्टी वाले भी मौजूद हैं, नून लीग वाले भी आते रहे हैं, तहरीक इंसाफ भी आ रहे हैं और मजीद आएंगे। आज इंशाअल्लाह तहरीक इंसाफ लोग उन्होंने कहा है कि वो स्कर्दू के तहरीक इंसाफ की काबीना जो है वो आपसे इजहार यकजहती करने के लिए यहाँ पे तशरीफ ला रहे हैं इंशाअल्लाह। जगह जगह से लोगों का रैली यहाँ पे जमा हो रहा है। ये तुम ये न समझो कि हम कम है और हम कमजोर है, नहीं। अभी तक हमने बुलाया भी नहीं है, ये लोग आ रहे हैं। हमने बुलाया नहीं, ये लोग आ रहे हैं। हम बुलाए तो तुम्हें पता चलेगा क्या सिचुएशन होगी यहाँ पे। मैं यहाँ गंबा के तमाम तंजीमों के बुजुर्गों से मैं शुक्रिया अदा करता हूँ। सब ताउन कर रहे हैं यहाँ पे। गंबा के पीपल्स पार्टी वाले भी ताउन कर रहे हैं, गंबा के नून वाले भी ताउन कर रहे हैं, गंबा के तहरीक इंसाफ वाले भी काम कर रहे हैं, गंबा के तहरीक इस्लामी वाले भी आ रहे हैं, गंबा के अंजुमन ताजरान भी आ रहे हैं, गंबा के अंजुमन इमामिया भी आ रहे हैं। सबका मैं शुक्रिया अदा करूँ। यकीनन कौमी इशूज को हम सब मिल के बढ़ाएंगे तो इंशाअल्लाह नतीजा खेज होगा। अतराफ से लोग आने के लिए तैयार हैं इंशाअल्लाह। रात को शुमिक के जनाब अली जवान यहाँ पे शिरकत के लिए आए। दूसरी रात जो है उल्टीन के जवान ये हमारे धरने में आ गए। आज रात उलमा किराम तशरीफ लाए हैं, वार्डो के उलमा तशरीफ लाए हैं, कचुरा से लोग तशरीफ लाए हैं। जगह जगह से लोग दिन रात हमारे धरने में शिरकत के लिए तशरीफ ला रहे हैं। इंशाअल्लाह अगर जितने देर करोगे हमारे लोग बढ़ते जाएंगे इंशाअल्लाह। हमारा जज्बा भी बढ़ेगा, हमारी गैरत भी बढ़ेगी, हमारे शुजाअत भी बढ़ेगी, हमारी ताकत भी बढ़ेगी, हमारे अवाम भी में इजाफा होगा इंशाअल्लाह। और ये न कहना बाद में कि हम अभी पुरअमन धरना दिए हुए हैं, तुम्हारा चेहरे से निकाब को हटाएंगे बाद में। डीसी होश के नाखून ले ले, एसपी साहब होश के नाखून ले ले। जाती तौर पर जिदबाजी न करें। कोई गलती की हो हसनैन ने तो हम माफ़ी मांगेंगे, अगर हमने कोई गलती की है तो हम माफ़ी मांगेंगे। हमारा ये कोई इरादा नहीं है किसी भी माफ़ी मांगने का। गलती तुमने की है, तुमने FIR काटे हैं बेजुर्म खता, गलती तुमने की है, तुम लोग माफ़ी मांगो। तुमने वज़ीर हसन को बेजुर्म खता जिंदान में किया है, तुम हमसे माफ़ी मांगो। तुम हमारे ज़मीनों पर नाजायज़ कब्जा करने आते हो, तुम हमसे माफ़ी मांगो। तुम ग्रीन टूरिज्म के हवाले से आकर हमारे होटल पे कब्जा कर रहे हो, तुम हमसे माफ़ी मांगो। हम तुमसे माफ़ी क्यों मांगे? आखिर हमारा जुर्म क्या है, हमारी खता क्या है? बेजुर्म खता माफ़ी मांगना ये पहले हो चुका है, हम दोबारा माफ़ी मांगने के लिए तैयार नहीं है। हमारे जवान कट जाएंगे, हमारे जवान मर जाएंगे, हमारे जवान शहीद हो जाएंगे, हमारे जवान जिंदानों में जाएंगे, लेकिन किसी जालिम के सामने सर नहीं झुकाएंगे, किसी जालिम के सामने हाँ नहीं करेंगे, किसी जालिम के बूट को पॉलिश नहीं करेंगे इंशाअल्लाह। हाँ,
ہم یہ معافی شافی کی بات مت کریں، رکھو تم جتنا رکھنا ہے رکھو، دیکھیں گے ہم بھی تم کتنا استقامت دکھاتے ہیں۔ ہم اپنی استقامت دکھا رہے ہیں، ہمیں 10 دن مزید رکھو، مہینہ مزید رکھو، سال مزید رکھو، ہم یہاں پہ رہیں گے۔ بھیجتا ہوں اعلیٰ سیکورٹی کے اداروں میں مجھے سیکورٹی انچارج بنا کے رکھا تو نے، آج مجھے کہتے ہیں غدار۔ میں کیسے غدار ہو سکتا ہے؟ میں اپنے ماں کے ساتھ غداری نہیں کر سکتا، میں سیاست کے لیے بھی تیار ہے۔ میں آج کشمیر میں جان لینے کے لیے آج بھی بلاؤ، میں آج تیار ہے، آج بھی پہنچ کے لیے میں زندہ باد کہتا ہوں، کل بھی میں زندہ باد کہتا تھا، آج بھی مجھے بلاؤ، میرا خون اس دھرتی پہ گرنے کے لیے تیار ہے، گرانے کے لیے تیار ہے، میرا خون کہتا تھا میں اس فوج کے لیے آج بھی گرانے کے لیے تیار ہوں۔ میں کل بھی فوجی تھا، آج بھی میں فوجی ہوں، میرے بیچ میں چینجنگ نہیں آئے گا۔ تم مجھے غدار ڈکلیئر کرتے جاؤ، تم میرے اوپر FIR کاٹتے جاؤ، میں وفا دکھاتا جاؤں گا۔ یہ میرا تربیت ہے، تمہارا تربیت تمہارا ہے، میرا تربیت میرا حوالی کا ہے، میں وہی تربیت کروں گا، میں وفاداری کروں گا، تم جو کچھ بھی کرے۔ مگر میرا دوسرا ظلموں پہ جب آتے ہیں تو میں ماں پہ جب ہاتھ اٹھاتے ہیں تو میں ماں کو پہلے درجہ دیتا ہوں، میرا چھمٹا کہیں نہیں جائے گا جب تک میرا منشی زندہ ہے، یہ چھمٹا انشاءاللہ ہمارا ہوگا۔ صفرا کی زمین ہمارا ہوگا، صفرا کی زمین، شیرا کی زمین، خربو کی زمین، اور چننا کی زمین، چننا کی زمین، دھلیور کی زمین، شگر خان کی زمین اور شگر کلان کی زمین، یہ ہمارا ہے۔ یہ دریا سے لے کر پہاڑ تک یہ زمین ہمارا ہے، یہ جنگل ہمارا ہے، یہ جنگل۔ مجاہد ملت، غریبوں کی توانا آواز، حقوق بلتستان کے محافظ، سب سے پہلے میں آغا علی رضوی کو سلام عقیدت پیش کرتا ہوں۔ بعد از دیگر سامعین، شرکائے اجلاس، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ سب سے پہلے میں اپنا تعارف کرانا چاہوں گا۔ میرا تعلق خپلو، گانچے خپلو ماشبرم کے نواحی گاہوں غر سے پائندوں سے ہے۔ آپ سب بخوبی معلوم جانتے ہوں گے ماشبرم کہاں پر واقع ہیں۔ ماشبرم سے میں بلانگ کرتا ہوں، عوامی ایکشن کمیٹی ماشبرم سے کہ میں ممبر ہوں، اور ماشبرم میں مجاہد ملت آغا علی رضوی کی ایک اتنا سا کارکن ہوں۔ گو کہ اس دھرنے کو دیکھ کر دل بہت چاہ رہے تھے یہاں پر مجاہد ملت کے ساتھ آ کر بیٹھیں، یہاں پر ڈٹے رہیں۔ ہمارے وہاں بھی کچھ مسائل ہیں جن میں مجاہد ملت کی تعاون بھرپور ساتھ ہیں۔ سب سے پہلے میں ماشبرم عوام کی طرف سے گلگت بلتستان حکومت، انتظامیہ اسکردو، سب کو میں باور کرانا چاہتا ہوں، ماشبرم کے عوام وزیر حسنین کے آغا علی رضوی کے شانہ بشانہ کھڑے ہیں۔ وزیر حسنین کو بلا جواز بے گناہ گرفتار کیا گیا ہے، لہذا فوراً اسے رہا کیا جائے۔ ماشبرم کے عوام وزیر حسنین کے ساتھ ہیں، اور انشاءاللہ ابھی تک مجاہد ملت نے ہمیں کال نہیں دی، آواز نہیں دیا، نہ ہمیں فون کیا۔ اگر مجاہد ملت ہمیں کال دیں گے انشاءاللہ ہم ماشبرم کو بھی جام کر دیں گے، اور ماشبرم سے قافلہ لے کر بھی انشاءاللہ یہاں پہنچ جائیں گے۔ لہٰذا میں گلبر سرکار سے کہتا ہوں ان اوچا ہنکٹوں سے باز آئیں، اور ہمارے جو محافظ ہیں حقوق کے وزیر حسنین صاحب کو فی الفور رہا کیا جائے۔ ساتھ ہی ساتھ میں یہاں پر گانچے انتظامیہ اور ساتھ ہی ساتھ پھر گلگت بلتستان انتظامیہ سے میں یہ اپیل بھی کرتا ہوں کہ جو ماشبرم میں آپ متنازع جو فلور میل بنا رہے ہیں، عوام کی ریئیکشن آپ دیکھ رہے ہیں، ہم بالکل ماشبرم جام کر چکے ہیں اور انشاءاللہ جام کریں گے بھی۔ لہٰذا جو یہ سیاسی آپ گیم کھیل رہے ہیں اس سے باز رہیں، اور جو متنازع فلور مل وہاں بن رہے ہیں اس کے NOC کو فی الفور کینسل کیا جائے، اور عوام کو اس ہیجانی کیفیت سے آزاد کیا جائے۔ لہٰذا میں مرشد کا بہت میں مشکور ہوں یہاں پر مجھے نمائندگی کرنے کا موقع دیا، کیونکہ میں نے آپ کو کہا ماشبرم سے تعلق رکھتا ہوں، بہت ہی دور دراز علاقہ ہے، وہاں پر یہاں پر جو آپ کافی حد تک سٹیبل لوگ ہیں، وہاں پر بہت زیادہ غربت بہت زیادہ ہے۔
वहाँ पर तो फ्लोर मिल का दुख ही नहीं बनता। कुछ लोगों को नवाजने के लिए गरीबों के गले काट रहे हैं, लिहाजा माशरून के अवाम कई बार मुस्तरद कर चुके हैं इस फ्लोर मिल को, और हर तरह के ये रोडों पर आने में एहतजाज धरने हर लाए अमल के लिए तैयार हैं। लिहाजा इस फ्लोर मिल के एनओसी को कैंसिल करके अवाम दोस्त होने का सबूत दें। और मैं एक बार फिर यहाँ पर माशरून के अवाम की तरफ से मुजाहिद मिल्लत को